बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। बात करेंगे पीटीआई ममनुआ फंडिंग केस से मुतल्लिक। बहुत अहम केस है। पीटीआई की जो सियासत है, फ्यूचर है पीटीआई का बतौर जमात, जो फ्यूचर है चेयरमैन पीटीआई इमरान खान, उनके हवाले से इस केस के असरात क्या होंगे, फ्यूचर पर तो असरात होंगे, पार्टी पर क्या असरात होंगे, फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने क्या दिया है और आइंदा क्या होने जा रहा है, इस तमाम तनाजुर पे बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का लार्जर बेंच चीफ जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस बाबर सत्तार, उन पर मुश्तमिल ये लार्जर बेंच पीटीआई की इलेक्शन कमीशन के ममनुआ फंडिंग केस फैसले के खिलाफ जो दरख्वास्त है वो सुन रहा था। इसी के साथ पीटीआई की जो दरख्वास्त थी वो जो उनकी बैंकिंग कोर्ट में जो प्रोसीडिंग्स चल रही हैं, जो मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत जो पीटीआई जो चेयरमैन पीटीआई है इमरान खान, उनके खिलाफ और पीटीआई लीडरशिप के खिलाफ जो एफआईआर हुई थी, उस एफआईआर के तनाजुर में जो कार्रवाई चल रही है, उस कार्रवाई के खिलाफ भी यहाँ पे दरख्वास्त दायर की गई थी। साबिक अटॉर्नी जनरल, सीनियर वकील, सीनियर कानूनदान अनवर मंसूर खान, वो इस केस में जो है वो पैरवी कर रहे थे पीटीआई के केस की, लेकिन वो नाकाम हुए। नाकाम क्यों हुए? अब इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो 5 माह से ये केस चल रहा था, लेकिन वो ना रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर ले सके, ना हुक्म इम्तना ले सके, ना कोई स्टे ले सके और ना इसका होल जो फैसला है वो अपने हक में ले सके हैं। इलेक्शन कमीशन ने यह फैसला दिया था कि पीटीआई की जो फंडिंग होती रही है पीटीआई को, वो ममनुआ साबित हुई है। और उसमें उन्होंने ये कहा था कि कुछ अकाउंट्स जिनके बारे में पीटीआई ने ये कहा, लाइलमी का इजहार किया और उन्होंने कहा कि हमारा इन अकाउंट्स के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। जो इलेक्शन कमीशन का फैसला ये कहता है कि स्टेट बैंक से हमने पता करवाया, स्टेट बैंक ये कहता है कि ये अकाउंट्स चेयरमैन पीटीआई और पीटीआई लीडरशिप वो इस्तेमाल करते रहे हैं। कि तो दूसरे लफ्जों में इलेक्शन कमीशन ये कह रहा है कि जिन अकाउंट्स से लाइलमी का इजहार किया पीटीआई ने, वो अकाउंट्स स्टेट बैंक ने ये साबित किया कि पीटीआई या पीटीआई की लीडरशिप इस्तेमाल करती रही है। तो उस तनाजुर में ही इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला था वो दिया था, और वो फैसला बड़ा तफसीली फैसला था। जो जितनी भी फंडिंग, जो ऑब्जेक्शनेबल फंडिंग थी या प्रोहिबिटेड फंडिंग थी, उस फंडिंग के हवाले से कि कहाँ कहाँ कब पीटीआई ने जो फंडिंग जो है वो ली है। लेकिन दूसरी जानब पीटीआई के जो तर्जुमान है, पीटीआई की जमात है, वो अलग अपना मौक़िफ़ जो है वो लेती थी कि हमारे पास सारे सोर्सेज जो है वो मौजूद हैं और जो इलेक्शन कमीशन का फैसला है वो गलत है, वो गैर कानूनी है, वो इलेक्शन एक्ट के मुताबिक नहीं है। और उसी के खिलाफ पहले तो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुकूमत की जानिब से की गई और उसके बाद पीटीआई की जो लीडरशिप है उनकी जानिब से भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई। और उस वक्त सबसे इंपॉर्टेंट ये था, इलेक्शन कमीशन ने अपने फैसले में एक तो ये लिखा कि पीटीआई की जो ममनुआ फंडिंग है वो साबित हुई है। ममनुआ और जो है आप ये कह सकते हैं कि जो फॉरेन एडेड नहीं कहा बल्कि ममनुआ फंडिंग, प्रोहिबिटेड फंडिंग है, एक गैर मुल्की फंडिंग नहीं कहा। क्योंकि यहाँ पे जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी केस चल रहा था उस वक्त भी ये ऑब्जेक्शन सामने आया था, तो चीफ जस्टिस जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने ये ऑर्डर किया था कि जो पीटीआई की जो फंडिंग है ये आप प्रोहिबिटेड फंडिंग का केस जो है वो चल रहा है, जो गैर मुल्की फंडिंग का केस नहीं है। तो यही अल्फाज इस्तेमाल किए जाएं और उसी क्लाजेस, उसी कानून के तहत ही इलेक्शन कमीशन में कार्रवाई जो है वो आगे बढ़ रही थी और इलेक्शन कमीशन ने उसी के तहत ही कार्रवाई की। और इलेक्शन कमीशन की हद तक जो फैसला था वो ये था कि पीटीआई की ममनुआ फंडिंग साबित हो चुकी है, फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट में ये साबित हुई है। और अब पीटीआई को एक शोकाज नोटिस जारी किया गया कि क्यों ना आपकी जो ममनुआ फंडिंग साबित हुई है हम बहक सरकार जो है वो जब्त करके कौमी खजाना में क्यों ना जमा करवा दें। और वो शोकाज नोटिस जारी हुआ पीटीआई को, और उस शोकाज नोटिस के खिलाफ फिर पीटीआई ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस फैसले पर जो है वो लार्जर बेंच तश्कील दिया। लार्जर बेंच ये समातें करता रहा, लेकिन दो चीजें इसमें और हुई। एक, पीटीआई जो इलेक्शन कमीशन था उसने उस फैसले की कॉपी फेडरल गवर्नमेंट को भेज दी। फेडरल गवर्नमेंट को भेजने का मतलब, जो पीटीआई के वकला यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी ये कहते रहे हैं कि फेडरल गवर्नमेंट को भेजने का मकसद ये है कि पीटीआई पर बतौर जमात पाबंदी लगाई जाए।
تو الیکشن کمیشن نے کہا نہیں، لیکن اس کا مطلب یہی تھا کہ فیڈرل کیبنٹ کے سامنے اگر جاتا ہے، فیڈرل کیبنٹ ایک جو ریفرنس ہے وہ بنا کر سپریم کورٹ کو بھیجتی ہے، اور اس کے بعد اگر اس پہ کاروائی ہوتی ہے تو پی ٹی آئی کی بطور جماعت پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگ سکتی ہے یا لگانے کا جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ یہ سوچ رہے تھے۔ تو یہ بڑا ایک امپورٹنٹ فیکٹ تھا جس کو جو ہے وہ عدالت کے سامنے رکھا گیا، اور عدالت کو یہ کہا گیا کہ جو عدالت اس کو دیکھے۔ لیکن اور دوسری طرف میں آپ کو بتاؤں، دوسرا جو پوائنٹ ہے کہ وہ ایف آئی اے کا بینکنگ کوڈ کا معاملہ ہے، وہاں عمران خان جو ہے وہ پی ٹی آئی چیئرمین اور دیگر جو رہنما ہیں ان کے خلاف یہ جو معاملہ ہے یہ آیا، اور ان کے خلاف ایف آئی آر ہوئی، ان پر خلاف مقدمہ درج ہوا، اور اس مقدمے کی بنیاد پر یہ معاملہ آگے بڑھ رہا ہے، اور چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان اس کیس میں جو ہے وہ ضمانت پر ہیں، اور جو بیل بیفور اریسٹ عبوری ضمانت ہے چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی، اور اس کیس میں جو آئندہ سماعت ہونی ہے وہ جو آئندہ ہفتے سماعت ہونی ہے، اور جو بینکنگ کورٹ اسلام آباد کی اس نے یہ کہا تھا کہ ہر صورت میں اس سماعت پہ آپ نے پیش ہونا ہے۔ تو دو معاملے، ایک تو الیکشن کمیشن کا فیصلہ جو فیڈرل کیبنٹ کو بھیجنا، اور تیسرا بینکنگ کورٹ، یہ تینوں جڑے ہوئے تھے۔ تینوں میں پی ٹی آئی چاہ رہی تھی کہ الیکشن کمیشن کی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ کالعدم قرار دی جائے، گورنمنٹ کو فارن ایڈڈ پارٹی کہنے سے روکا جائے، تیسرا بینکنگ کورٹ کو بھی اس حوالے سے کوئی کارروائی کرنے سے روکا جائے۔ تو تمام جو کارروائیاں تھیں ان تمام کو روکنے کے لیے یہ استدعا تھی، اور ہول جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ تھا اس کو کالعدم قرار دینے کی بھی استدعا تھی۔ لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے لارجر بینچ نے آج جو مختصر فیصلہ سنایا ہے اس میں پی ٹی آئی کی جو درخواست تھی الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف وہ مسترد کر دی ہے، فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ جو الیکشن کمیشن کی تھی اس کو درست قرار دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ یہ کہا گیا ہے، عدالت نے کہا نہیں لیکن جب ایز ہول جو پی ٹی آئی کی درخواست ہے وہ خارج ہو گئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ وہ درست تھا، اور اس کے تناظر میں ایف آئی اے جو کارروائی کر رہی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی نے الگ سے ایک سی ایم فائل کی ہوئی تھی، الگ سے ایک درخواست تھی کہ ایف آئی اے جو کارروائی کر رہی ہے اس کو بھی روکا جائے، لیکن عدالت نے اس کو چھیڑا نہیں۔ اب ڈیٹیل آرڈر آئے گا تو اس کو پتہ چلے گا، لیکن بظاہر کیونکہ ڈسمس کی ہے جو ان کی درخواست ہے، تو اٹ مین کہ جو ایف آئی اے کی کارروائی ہے یا گورنمنٹ اگر کوئی کارروائی کرتی ہے یا الیکشن کمیشن کو کارروائی فردر کرتا ہے، اور خاص طور پر جو شوکاز نوٹس جاری کیا ہوا ہے اس شوکاز نوٹس پہ انہوں نے جواب بھی دینا ہے الیکشن کمیشن کو، اور الیکشن کمیشن اس کارروائی کو آگے بڑھا رہا ہے، اور اگر وہ آگے بڑھاتے ہیں تو اس تناظر میں جو آگے شوکاز نوٹس اگر جو ہے وہ پی ٹی آئی مطمئن نہیں کرتی تو پھر ان کی جو فنڈنگ ہے، جس کوسچن کیا گیا ہے، جس پہ آبجیکشن ہے فنڈنگ پہ، وہ فنڈنگ بحق سرکار ضبط ہو کے قومی خزانے میں چلی جائے گی، اور اس کے بعد جو پی ٹی آئی کی جماعت ہے بطور جماعت اس پہ بھی جو کارروائی اس کے خلاف ہو سکتی ہے، اور جو ایف آئی اے کی کارروائی چل رہی ہے وہ کارروائی بھی آگے بڑھ سکتی ہے۔ اگر آپ یہ کہیں تو یہ اس کا مختصر خلاصہ یہ ہوگا کہ اس فیصلے کے آئندہ کی پی ٹی آئی کی سیاست پر گہرے اثرات جو ہے وہ مرتب ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی جو پی ٹی آئی ممنوعہ فنڈنگ کیس کا جو فیصلہ ہے، اور اس کا تناظر اور آئندہ اس پہ کیا ہونے جا رہا ہے، اس سے متعلق میں نے آپ کو آگاہ کیا۔ اس پہ آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔